अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद आसिम और आप लोग देख रहे हैं MAB TV। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, कि आप लोगों को पता है कि फैक्ट्रीज में सिगरेट कैसे बनती है और बच्चों के गुब्बारे फैक्ट्रीज में कैसे बनते हैं, और क्या आप लोगों ने कभी देखा है कि फैक्ट्रीज में टिश्यू पेपर कैसे मैन्युफैक्चर होते हैं। और इसके अलावा क्या आप लोग ये जानते हैं कि फैक्ट्रीज में ब्लेड को कैसे बनाते हैं, स्टील को इतना पतला करके कैसे इतना मजबूत ब्लेड बनाते हैं। तो आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में कि ये सब चीज़ें फैक्ट्रीज में कैसे मैन्युफैक्चर होती है। बबल गम। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, बबल गम बहुत सारे लोगों को पसंद होती है और बहुत सारे लोग इसे डेली के बेसिस पर खाते हैं, मगर बहुत ही कम लोग ये जानते होंगे कि बबल गम को फैक्ट्रीज में कैसे बनाया जाता है। बबल गम को प्लास्टिक और रबड़ के मिक्सचर से मसनूई तौर पर फैक्ट्रीज में मैन्युफैक्चर किया जाता है। सबसे पहले गम बेस को लिया जाता है और इसके साथ कलर और स्वीटनर डाला जाता है एक मिक्सचर में, जो इसे 20 मिनट तक मिक्स करता है। और इसके साथ साथ इसमें ग्लूकोज एंड स्वीटनर भी डाला जाता है, जो इसको मीठा और सॉफ्ट बना देते हैं। इसको 20 मिनट तक मिक्स करने के बाद हीट दी जाती है, जो इस मिक्सचर को नरम बना देती है। इसके बाद इसे एक मशीन में डाला जाता है, जो इसे प्लेन करके अपने नोजल से टूथपेस्ट की तरह निकाल देती है। इसके बाद इसे कुछ बेल्ट्स के जरिए पीसेस में कट कर दिया जाता है और इसके बाद इसको ठंडा करने के लिए एक फ्रिज में से गुजार दिया जाता है। ये सब प्रोसेस होने के बाद ये बबल तकरीबन तैयार हो जाती है। और इसके बाद जब ये बबल नॉन स्टिकी और सही हो जाती है तो इस प्रोसेस के लास्ट में इसे एक मशीन के जरिए छोटे छोटे पीसेस में कट करके रैपर्स में बंद कर दिया जाता है और इसी तरह ये बबल गम हम तक पहुंचने के लिए तैयार हो जाती है। कार टायर्स। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, कोई भी गाड़ी टायर्स के बगैर बेकार होती है, चाहे वो कितनी ही बड़ी गाड़ी हो या कितनी ही छोटी गाड़ी हो, और चाहे वो गाड़ी कितनी ही ज़्यादा महंगी हो। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, वैसे तो हम सब लोग जानते हैं कि ये टायर्स रबड़ से बनाए जाते हैं, मगर क्या आप लोगों को पता है कि इन टायर्स को फैक्ट्रीज में कैसे मैन्युफैक्चर किया जाता है। वेल दोस्तों, अगर हम एयर फील्ड कार टायर्स की बात करें तो इन्हें मेटल ड्रम्स पर रबड़ चढ़ाकर बनाया जाता है। इसमें सिंथेटिक और नेचुरल दोनों किस्म के रबड़ को यूज किया जाता है। सबसे पहले इस रबड़ में डिफरेंट किस्म के केमिकल्स को ऐड किया जाता है और फिर इस मटेरियल को एक बड़े ड्रम में डाल दिया जाता है, जिसको नीचे से फुल प्रेशर में हीट दी जाती है। और इसके साथ साथ इसमें कार्बन ब्लैक पिगमेंट भी डाल दिया जाता है, जो टायर के कलर को ब्लैक कर देती है। इसके बाद जब ये मटेरियल फुल अच्छी तरह पक जाए तो ये एक डो की शक्ल में आ जाती है। पकने के बाद इस मटेरियल को शीट्स की तरह रोल्स में कन्वर्ट कर दिया जाता है। फिर इन शीट्स को एक मेटल ड्रम्स पर चढ़ा दिया जाता है, जो इसको टायर की शेप में लाने में मदद करती है। इसके बाद जब ये टायर तैयार हो जाता है तो इस पर अगर कलरफुल लाइनिंग्स करानी हो तो लाइनिंग करा दी जाती है और इसके साथ साथ इस पर लोगो और ब्रांडिंग भी करा दी जाती है। और इसके बाद इसे एक बड़े से मशीन में डाल दिया जाता है, जो इसके एक्स्ट्रा रबड़ को इससे हटा देती है। और इसके बाद आता है आखिरी स्टेप, जिस स्टेप में इस टायर के अंदर गर्म हवा डाल दी जाती है, तो जिसके बाद ये टायर फुल तैयार होकर आ जाता है और यूज के काबिल हो जाता है। सिगरेट। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, सिगरेट सेहत के लिए एक हानिकारक चीज है, यानी सेहत के लिए खतरनाक चीज है, मगर इसके बावजूद भी बहुत से लोग इस सिगरेट को पीते हैं और इसके साथ साथ गवर्नमेंट्स ने भी इनको बनाना और इनको इस्तेमाल करना जायज कर दिया है। वेल दोस्तों, सिगरेट बनाने के लिए सबसे पहले तंबाकू को कल्टीवेट किया जाता है। तंबाकू के बागों से तंबाकू को काट कर एक बड़े से बेल्ट पर डाल दिया जाता है, जिसमें तंबाकू के सही पत्तों और खराब पत्तों को अलग कर दिया जाता है। इन पत्तों को अलग करने के बाद इनको ग्राइंड कर दिया जाता है और हीट भी दे दी जाती है, जो इसको खुश्क कर देती है। इसके बाद इस हीट शुदा और ग्राइंड तंबाकू को फैक्ट्रीज में बेच दिया जाता है। फैक्ट्रीज में इसको दोबारा ग्राइंड कर दिया जाता है, क्योंकि सिगरेट्स के लिए एक बड़ा तंबाकू सही नहीं होता, और फैक्ट्रीज में इनको इतना ग्राइंड कर दिया जाता है कि ये सिगरेट्स के पैकेट में डालने के लिए सूटेबल हो जाता है। वेल दोस्तों, इसके बाद सिगरेट के आउटलेयर के लिए कागज से आउटलेयर बना दी जाती है और इस पर फैक्ट्री की ब्रांडिंग कर दी जाती है। और इस प्रोसेस के बाद इस तंबाकू को इन सिगरेट के एनवेलप्स में भर दिया जाता है और इसके साथ साथ सिगरेट के नीचे वाले हिस्से पर एक फिल्टर और फोम भी लगा दिया जाता है, जो हाथ को जलाने से रोकता है। इसी तरह सिगरेट डब्बों में पैक करने के लिए तैयार हो जाती है।
ریزر بلیڈ۔ معزز دوستو، دنیا کے تقریباً سارے مرد ہی اپنے بیئر اور جسم کے دوسرے حصے کے بالوں کو کاٹنے کے لیے بلیڈز کا استعمال کرتے ہیں۔ معزز دوستو، ویسے تو مارکیٹ میں بہت سی کمپنیوں کے بلیڈز اویلیبل ہے، مگر کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ ایک ٹریڈیشنل بلیڈ کو کیسے بنایا جاتا ہے؟ کیونکہ ایک بلیڈ 1 انچ کے اسٹیل کا 1000واں حصہ ہوتا ہے، یہ بہت ہی زیادہ پتلا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے اسٹیل کو لیا جاتا ہے، جس کو ایک مشین سے گزار کر بہت ہی زیادہ باریک کرا دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد اس اسٹیل کو ایک اسٹیپر میں ڈال دیا جاتا ہے، جو اس کے اندر مخصوص قسم کے کٹس لگا دیتا ہے، اور اسی طرح بلیڈ کے مینوفیکچر کا آدھا کام ہو جاتا ہے۔ مگر اس وقت یہ بہت ہی زیادہ نرم ہوتا ہے اور استعمال کے قابل نہیں ہوتا۔ اس کو ہارڈ بنانے کے لیے پہلے تیز ہیٹ دی جاتی ہے اور اس کے فوراً بعد اسے -50 ڈگری سیلسیس پر رکھ دیا جاتا ہے۔ اس پروسیس سے گزر کر یہ بلیڈ بہت ہی زیادہ ہارڈ ہو جاتا ہے اور استعمال کے قابل بھی ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد اس بلیڈ کو ایک مشین میں ڈالا جاتا ہے، جو اس کے ایجز کو شارپ بنا دیتا ہے، یوز کرنے کے قابل بنا دیتا ہے، اور تھوڑی دیر بعد اس پر برانڈنگ کی پرنٹنگ بھی کرا دی جاتی ہے، اور اسی طرح یہ بلیڈ یوز کرنے کے لیے ریڈی ہو جاتا ہے۔ معزز دوستو، یہ واقعی بہت ہی زیادہ امیزنگ میتھڈ ہے کہ اتنے باریک اسٹیل کو یوز کرنے کے قابل بنا دیتے ہیں۔ ٹیشو پیپر۔ معزز دوستو، ٹیشو پیپر آج کل کے دور میں ہر گھر میں، ہر آفس میں اور ہر ہوٹل میں یوز کیا جاتا ہے، مگر کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ اس ٹیشو پیپر کو بنایا کس طرح جاتا ہے؟ معزز دوستو، آج کل کے دور میں ٹیشو پیپر کو یوز کیے ہوئے کاغذ سے بنایا جاتا ہے۔ سب سے پہلے اس کاغذ کو اکٹھا کیا جاتا ہے اور ایک مشین جسے پلپر کہتے ہیں، اس میں اس کاغذ کو پانی کے ساتھ مکس کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد اس مکسچر سے، جس کو پلپ کہتے ہیں، اسے پانی نچوڑ دیا جاتا ہے اور اسے ایک رولر کے بیچ سے گزار دیا جاتا ہے، جو اسے ایک موٹے کاغذ میں تبدیل کر دیتا ہے، اور دوبارہ اس میں صاف پانی ڈال دیا جاتا ہے، جو اس سے سارے انک اور سیاہی کو نکال دیتا ہے، اور اس طرح یہ پلپ ٹیشو پیپر بنانے کے لیے صحیح ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد اس پلپ کو دوبارہ ایک رولر میں سے گزارا جاتا ہے، جو اس کے سارے پانی کو نچوڑ کر اس پلپ کو نرم اور صاف بنا دیتا ہے، جس سے یہ پلپ ٹیشو پیپر بنانے کے لیے صحیح ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد اس پلپ کو رولرز کے ذریعے پتلی شیٹوں میں کنورٹ کر دیا جاتا ہے، جس کے بعد اس کو رولرز کے ذریعے گول گول گھما کر ایک رولر پر چڑھا دیا جاتا ہے، اور اس پروسیس کے بعد اس کو ایک اور رولر میں ڈال دیا جاتا ہے، جس سے اس کے اوپر کی رفنس اور ٹفنس دونوں ختم ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد ان کو بڑے بڑے شیٹس میں کنورٹ کر دیا جاتا ہے، جو ٹیشو بن کر تیار ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد ان بڑے رولز کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں کاٹ دیا جاتا ہے اور باکسز میں ڈالنے کے لیے اور رولرز بنانے کے لیے تیار کر دیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح یہ ٹیشو پیپر تیار ہو کر یوز کرنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ بیلونز۔ معزز دوستو، بیلونز کے بغیر کوئی بھی پارٹی یا فنکشن ادھورا ہوتا ہے۔ معزز دوستو، ویسے تو ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ بیلونز ربڑ سے بنائی جاتی ہے، مگر بہت ہی کم لوگ یہ جانتے ہوں گے کہ ان کو ربڑ سے فیکٹریز میں کیسے مینوفیکچر کرایا جاتا ہے۔ معزز دوستو، سب سے پہلے لیکوڈ ربڑ اور نائلون کا ایک مکسچر تیار کیا جاتا ہے، جو تیار ہونے کے بعد اس میں پگمنٹس ڈالے جاتے ہیں، جو اس لیکوڈ کو کلرفل بنا دیتے ہیں۔ اس کے بعد بیلونز بنانے والے مشینز میں پہلے سے ہی سانچے بنے ہوئے ہوتے ہیں، جو اس لیکوڈ میں ڈپ کرا دیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد یہ لیکوڈ ان سانچوں پر چپک جاتا ہے۔ تو اس کے بعد جب یہ لیکوڈ ان سانچوں پر چپک جاتا ہے اور ٹھنڈا ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد ان بیلونز کے اپر سائڈ کو رول اپ کرا دیا جاتا ہے برشز کے ذریعے۔ یہ رول اپ اس کو اس لیے کرایا جاتا ہے کیونکہ اس کے ذریعے بیلونز میں ہوا بھرنا آسان ہو جاتا ہے، اور ان بیلونز کے اپر سائڈ کو رول اپس کرانے کے بعد بھی یہ ان سانچوں کے ساتھ چپکے ہوئے ہی ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ان بیلونز میں تھوڑی سی ہوا بھری جاتی ہے اور پانی اور ایک اور کیمیکل کے ذریعے ان بیلونز کو ان سانچوں سے الگ کرا دیا جاتا ہے، اور جب یہ بیلونز ان سانچوں سے نکل کر آ جاتی ہے تو یہ فلی طور پر ریڈی ہوتی ہے۔ اس کے بعد ان بیلونز کو پارٹیز میں استعمال کرنے کے لیے اور بچوں کے استعمال کے لیے بنا دیا جاتا ہے۔ معزز دوستو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح کے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں اپنے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔